अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नॉवल दिल तंग तमाम जाना अज़ कलम फरवा खालिद किस्त नंबर 13 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की 13वीं किस्त। इब्रार अपने आदमियों को लिए फ़हीम के डेरे पर जब पहुंच चुका था, जहां फ़हीम छुपा बैठा था। उसके डेरे के इर्द गिर्द उसने बड़ी तादाद में अपने आदमियों को खड़ा कर रखा था, जिनको हाशिम रब्बानी तक को अंदर भेजने की इजाज़त नहीं थी। फ़हीम ने जो कारनामे किए थे, उसके बाद उसे अपने बाप दादा से भी उम्मीद नहीं थी कि वही उसका सर न उड़ा दे। उसे इस बात की इत्तला भी मिल चुकी थी कि उसके आदमी ज़ाकवान के पास ही हैं, जिससे साफ ज़ाहिर था कि ज़ाकवान अब तक सब कुछ जान चुका होगा और ख़ुद पर हुए हमले का बदला लेने के लिए उसे तलाश रहा होगा। फ़हीम किसी भी तरह से यहाँ निकल जाना चाहता था, मगर वो चाहने के बावजूद ऐसा कुछ नहीं कर पा रहा था। इब्रार के बाहर आने की खबर उस तक पहुंच चुकी थी। इब्रार उससे आमने सामने बात करना चाहता था, मगर फ़हीम उसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। इब्रार को गेट पर ही रोका गया था। काफ़ी देर के बहसो मुबाहिसे आखिर इब्रार के सब्र का दामन लबरेज हुआ था। इसने अपने आदमियों को इशारा करते फ़हीम के आदमियों पर फायरिंग कर दी थी। वो लोग अचानक इस गैर मुतवक्का हमले पर संभल नहीं पाए और एक एक करके गेट के बाहर गिरते चले गए। इब्रार ने अपने आदमी को लिए अंदर का रुख किया। देखो फ़हीम, तुम जहाँ कहीं भी छुपे हो बाहर निकल आओ। मैं तुमसे बात करने आया हूँ। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि सीधी तरह मेरी बात सुन लो, वरना अंजाम के ज़िम्मेदार तुम खुद होगे। इब्रार ने ऊंची आवाज़ में चिल्लाते फ़हीम को पुकारा था, जो अपने कमरे की खिड़की से उसकी आवाज़ बआसानी सुन पा रहा था, मगर ना ही कोई जवाब दिया था और ना ही वो बाहर निकला था। इब्रार काफ़ी देर चिल्लाता रहा था, मगर फ़हीम बाहर नहीं निकला था। इब्रार के इशारे पर उसके आदमियों ने सबसे कमरों की तलाशी ले डाली थी, जिसके बाद इब्रार को यकीन था कि वो सामने वाले रूम में ही मौजूद है, जिसकी तलाशी नहीं ली गई थी अभी। उसने जैसे ही कदम उस जाने बढ़ाए, उसे अंदर से गोली चलने की आवाज़ आई थी। इब्रार की रफ्तार में मज़ीद तेज़ी आई थी, मगर जैसे ही दरवाज़ा तोड़कर उसने अंदर कदम रखा था, वहाँ का मंजर देख उसके पैरों तले से ज़मीन खिसक गई थी। फ़हीम का बेसुध वजूद ज़मीन पर साकित और जामिद पड़ा था। उसकी आंखें खुली हुई थी और पेट से खून निकलता पूरे फर्श पर बिखर गया था। इब्रार ने इर्द-गिर्द नज़रें घुमाई थी, मगर वहाँ कोई भी नहीं था और न ही फ़हीम के हाथ में कोई हथियार मौजूद था, जिससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता हो कि ये हरकत उसने की है। मगर वहाँ ना कोई ज़ीरो मौजूद था, ना ही फ़हीम उसके आसपास कोई हथियार। इब्रार के कदम ज़मीन में जकड़े जा चुके थे। इससे पहले कि वो वहाँ से निकलकर भागता, खलील और ज़ाकवान रब्बानी भागते कदमों से अंदर दाखिल हुए थे, मगर सामने का मंजर देख उनकी आंखें भी फट गई थी। फ़हीम, खलील रब्बानी ने आगे बढ़ना चाहा था, जब ज़ाकवान ने उसका हाथ थामकर उन्हें रोक दिया। उसी वक्त पुलिस मोबाइल का सायरन सुनाई देने लगा था। तुमने मेरे भतीजे को मार डाला, मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। खलील रब्बानी इब्रार का गिरबान से थामते उसे हर पर टूट पड़ा था। इब्रार उसके अल्फाज पर सुन सा खड़ा रह गया। जिस बात का डर था वही हुआ था। उस पर उस कत्ल का इल्ज़ाम आ गया था जो उसने किया ही नहीं था। चाचा जान, हौसला रखे, इसको बाद में देख लेंगे। ज़ाकवान ने बहुत मुश्किल से उनकी गिरफ्त से इब्रार की गर्दन छुड़वाई थी। इब्रार तशवीशनाक हालत तक लाल होता चेहरा लिए वहां से निकल गया था। फ़हीम को गोली लगते ही वो मौका पर जाँ बहक हो गया था। ये खबर जहाँ गाँव वालों के लिए खुशी और राहत का बाइस थी, वहीं सईद हवेली पर कहर बनकर टूटी थी। हाशिम रब्बानी और ज़ाकवान के अलावा कोई उसकी असलियत से वाकिफ नहीं थे, इसलिए सबका दिल फ़हीम के गम से भर गया था। अपने जवान बेटी की मौत पर सिद्रा बेगम की तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। फुरकान रब्बानी की हालत भी काबिल रहम थी। ज़ाकवान को सब की हालत देख बहुत तकलीफ़ हो रही थी। उसे अपने ताया ताई की हालत देख दुख हो रहा था, जिन्होंने अपना इकलौता जवान बेटा खो दिया था। मगर कहीं न कहीं ज़ाकवान को इस चीज़ का इत्मीनान भी था कि फ़हीम की असलियत पूरी तरह सामने नहीं आ पाई थी। उसे फ़हीम की कतई परवाह नहीं थी, बल्कि अपने नेक और रहम दिल दादा जान की पगड़ी उछाले जाने की फ़िक्र लाहक थी। मगर अब ऐसा कुछ न होना था। फ़हीम को जुर्म साबित होने से पहले ही उसे ख़त्म कर दिया गया था, जिसने सैयद हवेली के वक़ार को बचा लिया था। ज़ाकवान के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल खलील रब्बानी को सँभालना हो रहा था, जो भी इसी वक्त इब्रार को ख़त्म कर देना चाहते थे। माहिर ने अल्तमश के खिलाफ रिपोर्ट तरतीब देते अपने एक टॉक शो में पेश कर दी थी, जिसमें उस रात अल्तमश के ड्राइंग रूम में ली गई तस्वीरें भी थीं और साथ ही उसकी हमना रियाज से होने वाली निकाह की खबर भी थी, जिस पर माहिर की मुकम्मल तस्दीक नहीं हो पाई थी, मगर वह अब उस चक्कर में मजीद वेट नहीं कर सकती थी। उसे हर तस्वीर तो हर हाल मीडिया पर देनी ही थी। जैसा उसने सोचा था वही हुआ था। अवाम मुखालिफ जमातों के लीडरों को एक साथ बैठे देख भड़क उठी थी,
बाकी का काम मीडिया वालों ने कर दिया था। हर तरफ ये सारी तस्वीरें सुर्खियों पर थी। इतनी अहम मालूमात देने पर माहिरू के चैनल हेड और बाकी के तमाम लोग बहुत खुश हुए थे। माहिरू के अल्तमश की मुखालफत करने पर उन्हें बहुत सौ की बातें सुननी पड़ी थी। अल्तमश की इत्तेहादी पार्टी की चंद बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात ने खुद चैनल हेड इशफाक महमूद को कॉल करके माहिरू का मुंह बंद करने को कहा था, मगर इतने प्रेशर के बावजूद उन्हें माहिरू को किसी भी काम से नहीं रोका था। और आज माहिरू इतनी बड़ी खबर उन तक पहुंचाकर उनके चैनल की रैंक टॉप पर ले गई थी। वी आर प्राउड ऑफ यू मिस माहिरू, हमें आपसे ऐसे ही बड़े इकदाम की उम्मीद थी। अब अपनी जानबल खेल कर अल्तमश गद्दार के घर में दाखिल हुई और ये मालूमात हासिल करके लाई। वहाँ जाना खतरे से खाली बिल्कुल भी नहीं था। अल्तमश गद्दार इतनी पावर रखता है कि रातों रात आपको गायब करवा देता और किसी को कानों कान खबर भी ना होती। अगर आइंदा ऐसे कोई सर्च ऑपरेशन किया तो मुझे एक बार इन्फॉर्म ज़रूर कीजिएगा। इशफाक सर उसके सर पर हाथ रखकर शफकत भरे अंदाज में कहते उसके ऑफिस से चले गए थे। वाह मायरू, तुमने वहां इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया और मुझे पता तक नहीं चला। मगर वही ये ठीक नहीं है, तुमने एक साथ बहुत सी पार्टीज का टारगेट खुद पर पॉइंट कर दिया है। फरयाल उसकी कामयाबी पर खुश होने के साथ साथ उसके लिए फिक्रमंद भी हुई थी। फरयाल प्लीज, अब तुम वही बात पकड़कर मत बैठ जाना, मुझे अभी एक जरूरी काम के लिए निकलना है, तुम यहाँ का काम संभाल लेना। माहिर उसकी इस बात सुनी अनसुनी करती बाहर निकल गई। आज उसकी फैजान चिश्ती के साथ मीटिंग थी। उसने ये बात फरयाल समेत किसी को नहीं बताई थी। वो जानती थी सबने उसे ही रोकना है। फैजान चिश्ती कितना खतरनाक और घटिया इंसान, इस बात का इल्म बच्चे बच्चे को था। मगर माहिर को उससे हाथ मिलाना था। उसके दिमाग में क्या प्लानिंग चल रही थी, ये वो अभी राज ही रखना चाहती थी। इब्रार, ये क्या किया तुमने? कहा था तुमसे ऐसा कोई इंतहाई कदम मत उठाना। जब हम अपने तरीके से सब देख रहे थे तो तुम्हें किसने कहा था ये सब करने को? सुहेब गिलानी इसरारी कैफियत में हाल कमरे में चक्कर काट रहे थे, जहाँ इस वक्त मुफ्त का सा सन्नाटा छाया हुआ था। बाकी सबकी हालत भी सुहेब गिलानी से मुख्तलिफ नहीं थी, क्योंकि इब्रार ने किसी आम इंसान का नहीं बल्कि हाशिम रब्बानी के पोते का कत्ल किया था और पकड़ा भी रंगे हाथों गया था। फ़हीम पर तो अब भी किसी किस्म का जुर्म साबित नहीं हो सका था, मगर इब्रार उसके नापाक खून से अपने हाथ ज़रूर मैले कर चुका था। बाबा साईं, आखिर आप लोग मेरी बात पर यकीन करने को तैयार क्यों नहीं है? मैंने उसका कत्ल नहीं किया। मेरे अंदर दाखिल होने से पहले ही उसे कोई और गोली मार चुका था। मैं नहीं जानता वो शख्स कहाँ गायब हुआ। मगर मैं आपको यकीन दिलाने के लिए कोई भी कसम खाने को तैयार हूँ कि मैंने फ़हीम का कत्ल नहीं किया। मुझे तो ऐसा लग रहा है किसी ने मुझे किसी सोची समझी साजिश के तहत फंसाने की कोशिश की है। इमरान ने बेबसी भरे लहजे में उन सबको अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाने की कोशिश की थी, जिसे मानने को उनमें से कोई तैयार नहीं था। इमरान को खौफ और परेशानी बढ़ती जा रही थी कि जिस बात पर उसके अपने घर वाले तैयार नहीं, वो पंचायत में भला इस बात का यकीन कैसे दिलाएगा सबको। इमरान बेटा, हम तुम्हारी बात मान लेते हैं, तुमने नहीं मारा फ़हीम को, मगर हम ये बात पंचायत में कैसे साबित कर पाएंगे? फ़हीम के जिस्म से निकलने वाली गोली तुम्हारी बंदूक की है। तुम फ़हीम के कमरे में दाखिल होने वाले आदमी थे। तुम्हारे हाथ में बंदूक थी। तुम वहां से मारने के इरादे से ही गए थे। उसके 4 आदमियों को तुमने और तुम्हारे आदमियों ने रास्ते से हटाने के लिए जहाँ भग किया है, और बाकी न जाने कितने जख्मी हैं। अब तुम ही बताओ, इन सब बातों के बाद भी तुम्हें बेगुनाह मानने की कोई गुंजाइश बचती है भला? सज्जाद गिलानी ने अंदर आते जो इंकशाफ किए थे, उसने इब्रार को शदीद झटके से दो चार किया था। ये झूठ है चचा साई, मेरे खिलाफ साजिश है कोई। मैंने कहा ना, मैंने कत्ल नहीं किया उसे। कोई जानबूझकर मुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है। कम से कम आप लोग तो मेरी बात पर यकीन करके मेरा साथ दें। अबरार उन सबको गुमसुम देख अब की बार जरा खफकी भर बोला था। तुम जाओ अपने कमरे में जाकर आराम करो, मैं चेक कर रहा हूँ। चाहे कुछ भी करना पड़े, मगर तुम्हें कुछ नहीं होने देंगे हम। सजाद गिलानी उसकी हालत के पेश नज़र उसे तसल्ली देते वहां से भेज गए थे। माहिरू ऑफिस से निकल रही थी जब उसे रास्ते में सुफियान मिल गया था। माहिरू की उजलत देख वो हैरान हुआ था। क्या हुआ मिस माहिरू, सब ठीक है? सुफियान को वो टेंशन का शिकार लगी थी। नहीं नहीं नहीं, आई एम ओके। माहिरू अपना लहजा नॉर्मल रखती मुस्कुराकर बोली थी। ओके, अगर कहीं अर्जेंट नहीं जाना तो क्या हम कुछ देर बैठकर बात कर सकते हैं? मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। सुफियान जिस अंदाज में बोला था, माहिरू को चाह कर भी इनकार नहीं कर पाई। दोनों एक साथ कैंटीन की तरफ बढ़ गए थे, जहाँ काफ़ी ऑर्डर करते सुफियान ने गला खंगारते बात का आगाज़ किया था। मैं एक बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा हूँ, इसलिए बात घुमा फिरा कर नहीं करूँ। मैं बहुत टाइम से आपसे ये बात कहना चाहता था, मगर हिम्मत नहीं हो पाई। आज बहुत मुश्किल से खुद ये कहने के लिए तैयार किया है। माहिरू, मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, अभी से नहीं बल्कि उस वक्त से जब पहली बार आपको देखा था। मैं शादी करना चाहता हूँ आपसे, मगर आपके घर रिश्ता भिजवाने से पहले मैं आपकी रजामंदी जानना चाहता हूँ।
माहिरू होनक सी बनी सुफियान के अल्फाज सुन रही थी। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये शख्स उसके बारे में ऐसे जज्बात रखता है। उसने तो हमेशा सुफियान को अपना फ्रेंड माना था और फ्रेंडशिप की भी ये हमेशा एक लिमिट रखी थी। न जाने कब कैसे सुफियान के दिल में उसके लिए ऐसे जज्बात पैदा हो गए थे, ये जाने बगैर कि वो तो बहुत पहले ही अपना सब कुछ किसी संगदिल और बेरहम शख्स को सौंप चुकी थी। उसके पास तो अब कुछ बचा ही नहीं था। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ मेरी मोहब्बत एकतरफ़ा है। मैंने सिर्फ़ अपने जज़्बात का इज़हार किया है। आपका फ़ैसला सर आँखों पर होगा। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक टाइम लेकर अच्छे से सोचकर मुझे जवाब दे सकती हैं और आपका फ़ैसला चाहे जो भी हो, हमारी फ्रेंडशिप अफ़ेक्ट नहीं होगी। सुफ़ियान इसे गुमसुम होता देख नरमी भजे भरे लहजे में बोला था। नहीं, दरअसल वो मैं पहले से एंगेज्ड हूँ किसी के साथ तो। माहिरू को समझ नहीं आया था उसे कैसे इनकार करे। वो अपना नाम किसी और के नाम के साथ जोड़ने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी, चाहे उसके और इल्तमश के दरमियान कितनी ही नफरत क्यों न थी। मगर वो यहाँ जाने अनजाने में इसी का हवाला दे गई थी। कागजी रिश्ते से ना सही वो दिली रिश्ते से उसके साथ जुड़ी हुई थी, जिस ताल्लुक को वो दोनों चाह कर भी अब तक ख़त्म नहीं कर पाए थे। उसकी बात सुन सुफियान की रंगत मान पड़ी थी। उसे इस बात का डर था वही हुई थी। ये प्यारी लड़की उससे पहले ही किसी और की हो चुकी थी। मायरू इस ऑकवर्ड सिचुएशन से निकलती बिना मजीद कुछ बोले वहां से निकल गई थी। सुफियान बहुत अच्छा इंसान था जो शायद हर लड़की का ख्वाब हो सकता था, मगर वो इस मामले में दिल के आगे बेबस हो चुकी थी। फ़हीम के कत्ल के हवाले से तमाम सबूत और शवाहिद अबरार के खिलाफ जा रहे थे। ज़ुहैब गिलानी ने बहुत कोशिश की थी उसे बचाने की, मगर वो कुछ नहीं कर पा रहे थे। सैयद हवेली वालों का गमो गुस्सा बहुत ज़्यादा था, जिससे अभी मुकाबल कर पाना काफ़ी मुश्किल था। गांव वालों ने फ़हीम पर जो भी इल्ज़ामात लगाए थे उनमें से अभी तक किसी हवाले तक कोई सबूत सामने नहीं आ पाया था। इस हवाले से भी सैयद हवेली वालों का केस काफ़ी मजबूत था, और दूसरी बात ये थी कि हाशिम रब्बानी के पोते का था, जिस वजह से पंचायत के तमाम मुअज़्ज़िज़ अरकान किसी किस्म की रायत बख्शने वाले थे। उनके यहाँ कत्ल का बदला कत्ल ही था, मगर अगर दोनों अरकान राज़ी हों तो कत्ल के बजाय ये मामला ज़र ज़मीन देकर भी सुलझाया जा सकता था। अब ये हाशिम रब्बानी और उनके ख़ानदान वालों पर ही था कि वो किस तरह इस सबको हैंडल करते हैं। आज गिलानी विला में पंचायत बिठाई गई थी और आज ही अबरार की ज़िंदगी और मौत का फैसला किया जाना था। गिलानी वाला के हर मकीन की सांसें अटकी हुई थी। इतने लोगों के होने के बावजूद हवेली पर मौत का सा सन्नाटा छाया हुआ था। सब लोगों के दिल में बस किसी तरह इब्रार के पंचायत के शफाक फैसले से बच जाने के लिए दुआ गो था। इब्रार को शिद्दत से एहसास हो रहा था कि उस दिन बाप की बात ना मानकर और जज्बात में आकर वहां जाने की कितनी बड़ी गलती की थी। अब न जाने उस गलती के बदले इसे और इसके खानदान वालों को क्या कुछ बर्दाश्त करना था। उसने हर एक के सामने अपनी बेगुनाही जाहिर करने की पूरी कोशिश की थी, मगर इसको जिस जाल में फंसा दिया गया था कि जिसके अंदर से वो कोशिश के बावजूद नहीं निकल पा रहा था। घर की खवातीन की हालत भी कुछ कम खराब नहीं थी। कुबरा बेगम, जिनको पहले बेटी का दुख खाया जा रहा था, अब बेटे के साथ पेश आए इस वाक़ये ने मज़ीद निढाल कर दिया था। उस दिन वो सुफियान से बात करने और ऑफिस में काम आ जाने की वजह से फैज़ान चिश्ती से नहीं मिल पाई थी। फैज़ान ने भी किसी मीटिंग में जाना था, इसलिए उसके सेक्रेटरी ने भी माहिरू को 3 दिन बाद का टाइम दे रखा था। माहिरू ये एक मौका गंवाना नहीं चाहती थी, इसलिए आज वक्त से थोड़ी देर पहले ही वहाँ आन पहुंची थी। माहिरू की गाड़ी जैसे ही फैज़ान चिश्ती के घर पर पहुंची, उसके लिए फ़ौरन मेन गेट खोल दिया गया था। वो जानती थी उसका यहाँ आना उसके लिए काफ़ी ख़तरनाक साबित हो सकता था। फैज़ान चिश्ती की शोहरत बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, मगर माहिरू का ये रिस्क लेना चाहती थी। अल्तमश शैतान का गरूर वो हर हाल में ख़त्म करना चाहती थी, जिसके लिए उसे उसके दुश्मन से हाथ मिलाना था। वो ये जानते हुए भी कि उसके किडनैपिंग के पीछे यही शख्स था। माहिरू को बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम के साथ अंदर ले जाकर ड्राइंग रूम में बिठाया गया था। जैसा वो सोच कर आई थी वैसा यहाँ कुछ नहीं था। बाहर खड़े गार्ड्स के अलावा उसके सामने कोई मर्द नहीं आया था। 2 मुलाज़िमाँ ही उसके आस-पास फिर रही थीं। उसे ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करवाया गया था। कुछ ही देर बाद फैज़ान चिश्ती 2 गार्ड्स के साथ अंदर दाखिल हुआ था। माहिर गार्ड्स की इतनी बड़ी फौज देख अफसोस से सर हिलाकर रह गई थी। ये सियासी मुल्क संभालने की बात करते थे, जबकि बिना गार्ड्स के खुद को संभाल पाना मुश्किल था उनके लिए। माहिर ये सब सोच ही पाई थी। फैज़ान चिश्ती खासी तमीज़ का मुजाहरा करता आवाज़ बुलंद उसे सलाम करके सामने रखे सोफे पर आन बराजमान हुआ था। आपके बारे में काफ़ी कुछ सुनना रखा है। बहुत इश्तियाक था उस बहादुर लड़की से मिलने का जिसने अल्तमश शैतान को ललकारने की जुर्रत की। आपके इस निडर अंदाज ने तो हमें आपका गर्विदा बना लिया है। फैज़ान चिश्ती मूँछों को ताव देता माहिरू से मुखातिब हुआ था, जिसके जवाब में माहिरू ने मुस्कुराने पर इक्तफ़ा किया था। शुक्रिया सर, मैं तो बस इसी मिशन पर निकली हूँ कि मुल्क की बागडोर अल्तमश कैदान जैसे नामनहाद सियासियों के पास जाने से रोक सकूँ, जो किसी सूरत भी इसके हकदार नहीं। माहिरू पुरएतमाद लहजे में गोया हुई थी और साथ ही उसे अल्तमश के खिलाफ अपनी बाकी तैयार करदा रिपोर्ट्स के हवाले से बताने लगी।
سر میرے یہاں آنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی ثبوت یا کوئی بھی مٹیریل موجود ہے تو میرے لیے کافی ہیلپ ہو سکتی ہے اس سے۔ ماہرو کے چہرے پر ہنوز نرمی بھری دلکش مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ فیضان چشتی جو اس کے سامنے بیٹھا اچھا خاصا شریف بننے کا مظاہرہ کر رہا تھا، مگر سامنے بیٹھی لڑکی کا بے پناہ حسن اس کا ایمان خراب ڈگمگانے لگا تھا۔ جی ضرور، کیوں نہیں؟ دشمن کا دشمن دوست ہی ہوتا ہے، تو اس حساب سے تو ہم بھی دوست ہوئے نا۔ ہمیں مل کر التمش شیطان کو اپنے راستے سے ہٹانا ہوگا۔ فیضان چشتی اس کے سراپے کا سر سے پیر تک جائزہ لیتے عجیب سے لہجے میں بولا تھا۔ ماہرو کو اس کی نظروں سے بہت ان ایزی فیل ہونے لگا تھا۔ اسے اپنے ارد گرد خطرے کی گھنٹیاں بجتی محسوس ہوئی تھی۔ اسے یہاں بنا کسی کو بتائے اکیلے آنے کی اپنی سنگین غلطی کا شدت سے احساس ہوا تھا۔ یہ التمش میدان کا علاقہ نہیں تھا جہاں گھس کر وہ کچھ بھی کر جاتی تو کوئی اسے سر اٹھا کر سوال نہ کر پاتا، مگر یہ فیضان چشتی جیسے گھٹیا شخص کا گھر تھا جو ظفر جیسے ہوس پرست درندوں سے بھرا پڑا تھا۔ وہ بہادر تھی مگر اکثر یہ بھول جاتی تھی کہ وہ ایک لڑکی ہے جس کے لیے اس کی عزت کی حفاظت کرنا سب سے زیادہ اہم ہے، مگر وہ ہر بار اپنی اس جذباتیت کے ہاتھوں خود میں مصیبت میں جھونک دیتی تھی۔ اوکے سر، بہت شکریہ، میں چلتی ہوں۔ ماہرو نے اپنا بیگ سنبھالنے اٹھنا چاہا تھا۔ ارے اتنی بھی کیا جلدی ہے، ابھی تو آپ آئی ہیں، ہمیں اپنی مہمان نوازی کا موقع تو دے۔ فیضان چشتی کا لہجہ بالکل بدل چکا تھا۔ ماہرو کو اس کی نظروں سے گھن محسوس ہونے لگی تھی۔ اس نے اللہ سے مدد مانگتے دل ہی دل میں کسی کو پکارا تھا۔ فیضان چشتی اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ اس کا ارادہ ماہرو کے پاس جانے کا تھا جب اسی لمحے دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھولتے التمش گیدان غصے سے بھرا اندر داخل ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ناچتی وحشت اور سرد پن مقابل کو خوفزدہ کرنے کے لیے کافی تھا۔ وہ جس طرح آندھی طوفان کی طرح اندر داخل ہوا تھا، فیضان کے گارڈ اسے پہچانتے بندوق اس کی جانب تان گئے تھے۔ التمش کو سامنے دیکھ ماہرو کے رگوں پے میں سکون اتر گیا تھا۔ مصیبت اس پر آنے سے پہلے ہی یہ شخص اس اپنی جانب موڑ جاتا تھا جیسے اس وقت کیا تھا۔ وہ اس پر ہر طرف سے بندوقیں تانے دیکھ ماہرو کو اپنی سانسیں مدب ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ او آج تو بڑے بڑے لوگ تشریف لائے ہیں ہمارے غریب خانے پر، کیا بات ہے۔ ویسے آج ہماری یاد کیسے آ گئی دی گریٹ اینڈ سکسیسفل التمش گیدان کو۔ فیضان اندر ہی اندر اسے یہاں دیکھ جھل بن چکا تھا۔ کس قدر غلط وقت پر آیا تھا وہ۔ اب نہ وہ ماہرو کے سامنے التمش کو کوئی نقصان پہنچا سکتا تھا اور نہ ہی التمش کے سامنے ماہرو کے قریب جا سکتا تھا۔ فیضان کی بات کو صاف نظر انداز کرتے التمش نے غضبناک نگاہ ماہرو پر ڈالی تھی۔ ماہرو اندر تک سہم گئی تھی۔ میرے خلاف رکھی گئی اس میٹنگ میں ہی موجود نہ ہوں تو یہ غلط بات ہے نا فیضان چشتی صاحب؟ ویسے کافی حیرت ہو رہی ہے یہ دیکھ کر کہ حریت لیگ کے اتنے برے دن آگے ہیں کہ انہیں مجھے ہرانے کے لیے ایک لڑکی کی ضرورت پڑ گئی۔ التمش بات کرتا ماہرو کے آگے جا کھڑا ہوا تھا۔ یا شاید اسے فیضان کی غلیظ نظروں سے بچانے کی لاشعوری کوشش کی تھی۔ وہ فیضان کے سامنے ماہرو کو انجان ظاہری کرنا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ماہرو اس کے حوالے کی وجہ مزید مصیبت میں پڑے۔ تو کیا تمہاری نظر ہے اس لڑکی پر جو خبر ملتے ہی خود یہاں آن پہنچے؟ فیضان چشتی کا بس نہیں چل رہا تھا التمش کو کہیں غائب کر دے۔ ہر بار وہ ایسے ہی اس کے راستے میں آن کھڑا ہوتا تھا۔ یہ لڑکی تو میری قصوروار ہے ہی صحیح، مگر تم جو اس لڑکی کے سہارے مجھ پر وار کرنا چاہتے ہو وہ میں کبھی ہونے نہیں دوں گا۔ التمش ماہرو کا ہاتھ تھامتے باہر کی جانب مڑا تھا۔ التمش گیدان لڑکی کو یہی چھوڑ کر جاؤ ورنہ تم بھی اپنے پیروں پر سلامت نہیں جا پاؤ گے۔ فیضان ماہرو کا ہاتھ سے نکلتا دیکھ بھڑکا تھا۔ اس کے آدمی چاروں طرف سے التمش پر بندوقیں تانے اسے گھیر چکے تھے۔ سامنے کھڑے شخص کو عین التمش کی سینے پر نشانہ باندھے کر ٹریگر پر انگلی جمائے دیکھ ماہرو کی سسکی نکلی تھی۔ التمش نے گردن گھما کر اس کی جانب دیکھا تھا جہاں آنسو کی جھڑی شروع ہو چکی تھی۔ اپنی کلائی پر التمش کی سخت گرفت اس کے غصے کا صاف پتہ دے رہی تھی۔ تم اچھے سے جانتے ہو اگر مجھے ذرا سے بھی خراش رہی تو تمہارا کیا حال ہوگا۔ اپنی ان دھمکیوں سے کسی اور کو ڈرانا، اس لڑکی کو تو میں یہاں کسی کی صورت چھوڑ کر جانے والا نہیں ہوں۔ التمش خود پر تانے ہتھیاروں کی پرواہ کیے بغیر ماہرو کو اپنے حصار میں قید کیے وہاں سے نکل گیا تھا۔ اس کے کہے کے مطابق واقعی فیضان چشتی اس کا کچھ نہیں بگاڑ پایا تھا، کیونکہ اگر التمش کو اس کے گھر سے ذرا سا بھی نقصان پہنچتا تو اس کا اپنا کیریئر ہمیشہ کے لیے برباد ہو جاتا۔ التمش کو باہر نکلتا دیکھ فیروز اور اس کے باقی سیکورٹی گارڈز الرٹ ہوئے تھے۔ فیروز نے اس کے لیے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا تھا جسے وہ نظر انداز کرتا ماہرو کو گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر دھکیلتا خود ڈرائیونگ سیٹ کی جانب بڑھ گیا تھا۔ التمش کے اس غیظ و غضب پر ماہرو کو اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ التمش فل سپیڈ میں گاڑی بھگاتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ گارڈز کی پہلے سے تیار گاڑیاں بھی اس کے پیچھے قطار کی شکل میں نکل گئی تھیں۔ پنچایت طے کردہ وقت کے مطابق گیلانی ولا میں بیٹھ چکی تھی۔ تقریباً سبھی لوگ پہنچ چکے تھے۔ اب صرف انتظار تھا تو سید حویلی والوں کا جو کچھ ہی دیر میں پہنچنے والے تھے۔
سب خواتین جالی دار دیوار کے پردے پر اپنی سانسیں روکے کھڑی تھی۔ گیلانی خاندان کے ہر فرد کی جان سولی پر اٹکی ہوئی تھی۔ معصورہ جو پہلے کبھی باقی عورتوں کی طرح وہاں کھڑی نہیں ہوئی تھی، آج اپنے عزیز از جان بھائی کے حوالے سے ہونے والے فیصلے کے لیے وہ بھی بے چین کھڑی تھی۔ اماں سائیں، بھائی کو کچھ نہیں ہوگا۔ معصورہ نے ساتھ رکھے صوفے پر بیٹھی کبریٰ بیگم کے کندھے پر ہاتھ کا دباؤ ڈالتے انہیں تسلی دی تھی، جس کے جواب میں وہ کچھ بول بھی نہیں پائی تھی۔ وہ پنچایت میں کیے جانے والے شفاف فیصلوں سے اچھی طرح واقف تھی۔ یہی بات ان کے دل کو بے چین کیے ہوئی تھی۔ مردانہ سائٹ پر ہال کمرے میں اچانک ہاشم ربانی کا بآواز بلند سلام گونجا تھا۔ سب کی نظریں بے ساختہ اس جانب اٹھی تھی جہاں ہاشم ربانی اپنے بیٹوں کے ساتھ کھڑے تھے۔ ان کے پیچھے جرار بھی داخل ہوا تھا، مگر ذاکوان کہیں نہیں تھا۔ وہ سب لوگ خاموشی سے جا کر زہیب گیلانی کی مخالف سمت آمنے سامنے براجمان ہوئے تھے۔ ان لوگوں کے آنے سے ہی پنچایت کا ماحول بدل گیا تھا۔ لوگ شاید آج پہلی بار دو اتنے بڑے خاندانوں کے درمیان پنچایت ہوتی دیکھ رہے تھے۔ ابرار بھی بنا کسی قصور کے ایک طرف مجرموں کی طرح شرمندہ سے سر جھکائے بیٹھا تھا۔ مرشد سائیں زہیب گیلانی نے اپنے بیٹے کو پنچایت میں آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، جس پر قتل کا جرم ثابت ہو چکا ہے، اور ہمارے اصولوں کے مطابق قتل کا بدلہ قتل ہی ہوتا ہے یا پھر زرزمین۔ اس پنچایت میں وہی ہوگا جو آپ چاہیں گے، مگر آپ کے فیصلہ سنانے سے پہلے زہیب گیلانی آپ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ پنچایت کے سربراہ نے بات کا آغاز کرتے ہاشم ربانی کو مخاطب کیا تھا۔ شاید وہ لوگ اب بھی ہاشم ربانی سے کسی نرمی کی توقع کر رہے تھے، مگر ان کے ساتھ بیٹھے فرقان ربانی کے چہرے کے پتریلے تاثرات سے صاف ظاہر تھا وہ ہر حال میں ابرار کو سزا دلوانا چاہتے تھے۔ جی بولے، ہم سن رہے ہیں، ہاشم ربانی نے سرد لہجے میں جواب دیا۔ سائیں، میں مانتا ہوں میرا بیٹا قصوروار ہے، اس نے جو کیا وہ بہت غلط تھا، اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اس نے کسی ذاتی دشمنی کے تحت بالکل بھی نہیں کیا۔ گاؤں والوں کے کیے جانے والے ہنگامے نے اسے جذباتی کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ہوش کھوتے اس نے نادانی میں اتنی بڑی غلطی کر دی۔ آپ لوگوں نے اپنا بیٹا کھویا ہے، آپ کا درد بہت بڑا ہے، مگر خدا کے لیے مجھے ویسا درد مت دیجیے گا۔ پلیز ابرار کی سزا میں تھوڑی نرمی برتی جائے، ہم ساری زندگی آپ کے احسان مند رہیں گے۔ زہیب گیلانی جس طرح جھکے سر اور کمزور لہجے میں بولے تھے، ابرار سمیت گیلانی ولا کے ہر فرد کے لیے دیکھنا انتہائی تکلیف دہ تھا۔ منصورہ نے فوراً نگاہیں پھیر لی تھیں، وہ اپنے باپ کو ایسے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ زہیب گیلانی، میرے پوتے پر اس کا کوئی جرم ثابت نہیں ہوا تو پھر کوئی کیسے اسے قصوروار گردان کر قتل کی سزا سنا سکتا ہے؟ تم اپنے آپ کو ہماری جگہ پر رکھ کر سوچو، اگر میرے پوتے نے تمہارے خاندان والوں کے ساتھ ایسا کیا ہوتا تو کیا تم تب بھی یہی کہتے؟ میں نے اپنے لوگوں کی مخالفت مول لے کر تمہارے خاندان کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، جس کا یہ صلہ ملے گا مجھے اگر یہ پتہ ہوتا تو کبھی اپنے پورے خاندان کے ساتھ یہ دہلیز پار نہ کرتا۔ ہم نے اپنا جوان پوتا کھویا ہے، ہم سے کسی قسم کی نرمی کی توقع مت رکھنا۔ ہاشم ربانی سرد و سپاٹ لہجے میں اپنا بے لچک اور دو ٹوک فیصلہ سناتے ان سب کے منہ پر چپ لگا گئے تھے۔ تو پھر مرشد سائیں، آپ کا کیا فیصلہ ہے؟ پنچایت کے سربراہان میں سے ایک نے احتراماً دوبارہ سوال کیا تھا۔ میرا وہی فیصلہ ہوگا جو میرا پوتا کہے گا، وہ مستقبل کا گدی نشین ہے، اس کے پاس بھی اتنا ہی حق ہے فیصلہ کرنے کا جتنا میرا ہے۔ مرشد سائیں کے الفاظ پر پنچایت میں بیٹھے تمام افراد کی نظریں اندر داخل ہوتے سید ذاکوان ربانی کی جانب اٹھی تھی۔ باریک جالی دار دیوار کے پار کھڑی خواتین نے بھی اس سحر انگیز پرسنالٹی کے مالک شخص کی جانب دیکھا تھا، جس کے حوالے سے علاقے میں آج کل کافی چرچا تھی۔ سیاہ لباس میں لوس براؤن شال کندھوں کے گرد لپیٹے، پشت پر بازو باندھے وہ چلتا ہوا سید ہاشم ربانی کے پہلو میں آن بیٹھا تھا۔ اس کی نظریں سامنے موجود جالی دار دیوار پر مرکوز تھی، جس کے پار دیکھ پانا ناممکن تھا، مگر پھر بھی اس کی نظروں کی تپش سے گھبرا کر اس پار کھڑی معصورہ غیر ارادی طور پر 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ میرے بھائی کا قتل ہوا ہے، مگر مجھے خون کے بدلے خون نہیں چاہیے۔ ذاکوان ربانی کی بات سن کر گیلانی ولا کے مکینوں نے سکھ کا سانس بھرا تھا، مگر وہیں اگلا جملہ ان سب پر قیامت بن کر ٹوٹا تھا۔ آپ لوگ فیصلے میں نرمی چاہتے تھے تو ٹھیک ہے، میں نرمی کے لیے کرنے کو تیار ہوں۔ مجھے ونی چاہیے، میرے بھائی کے قاتل سید ابرار گیلانی کی بہن کی۔ سید ذاکوان ربانی سیاہ چادر سے جھانکتی ان 2 دل نشین آنکھوں کا تصور میں لاتے جس سکون اور بے باکی سے بولا تھا، دور دور تک اس کے چہرے سے اس کے بھائی جیسے کزن کی موت کے حوالے سے ذرا سے بھی دکھ کا اندازہ لگایا جانا بہت مشکل تھا، مگر اس کے معصورہ کے حوالے سے بولے جانے والے الفاظ وہاں موجود تمام افراد کو آگ لگا گئے تھے۔ اگر آپ سب کو منظور ہے تو ٹھیک، ورنہ گیلانی ولا میں لاشوں کے ڈھیر لگنے سے کوئی نہیں روک پائے گا، کیونکہ فہیم کے ساتھ ساتھ ہمارے 4 لوگوں کا قتل بھی آپ کے بیٹے کے نام ہی ہے۔ سید ذاکوان ٹانگ پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھتا آخر میں دھمکی بھرا لہجہ اختیار کر گیا تھا۔
گیلانی والا کا ہر فرد ساکت پھٹی پھٹی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھ رہا تھا۔ ان کی نظر میں ذاکوان ربانی نے معصورہ کا نام ونی کے لیے لے کر بہت بڑا گناہ کر دیا تھا۔ جس لڑکی کو ساری زندگی کے لیے قرآن پاک سے منسوب کیے جانے کا فیصلہ کیا جا چکا تھا، اسے بھلا ونی میں کیسے دیا جا سکتا تھا؟ مرشد سائی نے بھی حیرت بھری نظروں سے اپنے لاڈلے کے اس انوکھے فیصلے پر اس کی جانب دیکھا تھا، مگر ذاکوان ربانی کی وجیح آنکھوں میں موجود ایک عجیب سی چمک دیکھ انہیں لمحہ لگا تھا اس کی پوری گیم سمجھنے میں۔ معصورہ نفرت امیز نگاہ اس پر ڈالتی وہاں سے ہٹ گئی تھی، جس شخص نے بھری محفل میں اس کا تماشا بنا دیا تھا۔ دیوار کے پیچھے موجود خواتین ساکت سی یہ بات سن رہی تھیں۔ ان میں سے کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ پنچایت میں کوئی ایسا فیصلہ بھی آ سکتا ہے۔ کبریٰ بیگم کی نگاہیں سامنے بیٹھے خوبرو نوجوان پر ٹکی ہوئی تھی، جس نے یہ فیصلہ سناتے ونی کا مطالبہ کیا تھا، وہ بھی صرف معصورہ کا حوالہ دے کر۔ اگر اس نے ونی ہی مانگنی تھی تو وہ گیلانی ولا کی کوئی اور لڑکی بھی ہو سکتی تھی۔ معصورہ کا مطالبہ کبریٰ بیگم کو ٹھٹکا گیا تھا۔ ذاکوان ربانی کی آنکھوں میں انہیں کچھ الگ محسوس ہوا تھا۔ یہ روشن پیشانی والا وجیح شخص شاید وہ نہیں تھا جو یہ دکھا رہا تھا۔ مگر ایسا ممکن نہیں ہو سکتا، ہماری بیٹی کی ونی نہیں ہو سکتی، اس کے علاوہ آپ خاندان کی کوئی بھی لڑکی دینے کو تیار ہیں ہم، زہیب گیلانی لڑکھڑاہٹ لہجے میں بولے تھے، جبکہ ان کے اس جملے پر کتنی ہی ناگواری بھری نظر ان کی جانب اٹھی تھی، جن میں کبریٰ بیگم بھی شامل تھی۔ تو ٹھیک ہے، پھر آپ اپنے بیٹے کو کھونے کے لیے تیار ہو جائیں۔ قتل آپ کے بیٹے نے کیا ہے، ونی میں اسی کی بہن بیٹی آنی چاہیے۔ اگر آپ اس فیصلے کے لیے تیار نہیں ہیں تو ٹھیک ہے، ہم قتل کے بدلے قتل والی سزا کے لیے تیار ہیں۔ ذاکوان کا لہجہ عجیب ضدی سا تھا، جیسے آج وہ ہر حال میں اس حسین مغرور دوشیزہ کو اپنے ساتھ لے کر ہی جانا چاہتا ہو۔ اس کے خاندان کے باقی تمام افراد خاموشی سے اس کے فیصلے میں اس کے ساتھ کھڑے تھے۔ سب یہی سمجھ رہے تھے کہ ذاکوان کو ان معاملات کا بالکل بھی علم نہیں۔ اس نے پنچایت کا ماحول کچھ ہی لمحوں میں بدل کر رکھ دیا تھا۔ اب ہر طرف کھلبلی سی مچی ہوئی تھی کہ زہیب گیلانی کا فیصلہ کیا ہونے والا تھا۔ ذاکوان نے بہت سوچ کر وار کیا تھا، جس کے جواب میں گیلانی ولا کے مکینوں کے دماغ کام کرنا چھوڑ چکے تھے۔ پنچایت میں موجود ہر شخص کے دماغ میں یہی چل رہا تھا، کیا وہ اپنی برسوں سے چلی آ رہی رسم کا اپنے بیٹے کے آگے قربان کر دیں گے، جس رسم کے آگے ہمیشہ معصوم بیٹیوں کی سسکیاں دبتی آئی تھی؟ کہ آج اس رسم کے آگے ایک بیٹے کا خون بھی قربان ہوگا؟ لیکن اگر ایسے مقام پر آ کر بیٹوں کے لیے دل نرم پڑ بھی جاتے تھے، بستی تھی تو صرف بیٹیاں۔ ہمیں سوچنے کے لیے ایک دن کا ٹائم چاہیے، اتنی مہلت تو مل سکتی ہے ہمیں اب۔ زہیب گیلانی نے نہایت تحمل سے یہ الفاظ ادا کیے تھے، ورنہ ان کا دل تو چاہ رہا تھا کہ ہاشم گیلانی کے اس شاطر پوتے کا منہ ہی توڑ دیں، جس نے ان کو بری طرح پھنسا دیا تھا۔ رسم توڑ کر بیٹی کو ونی دینے پر ان کی عزت وقار پر داؤ پر لگنے کے ساتھ ساتھ برسوں سے چلتی آ رہی رسم کی بھی کڑی ٹوٹ جانی تھی، اور اگر ایسا نہ کرتے تو اپنے اکلوتے بیٹے کو کھو دینا تھا انہوں نے ہمیشہ کے لیے۔ ان کے لیے لمحہ بہت کٹھن تھا۔ ٹھیک ہے، آپ ایک دن کا وقت لے سکتے ہیں، مگر اس سے زیادہ نہیں۔ ذاکوان جواب دیتے باقی سب کے ساتھ وہاں سے نکل گیا تھا۔ پنچایت کے سبھی لوگ آہستہ آہستہ نکل گئے تھے، مگر گیلانی ولا کے تمام افراد ابھی بھی وہاں ویسے ہی گمسم بیٹھے تھے۔ فیروز کی اس دن کی دھمکی کے بعد سے وہ ایک رات بھی ہاسٹل میں نہیں رہی تھی۔ اس نے اپنا بسیرا ماہرو کے گھر کر لیا تھا۔ اس کے پیرنٹس تو ویسے بھی گھر پر نہیں تھے، اور ماہرو بھی اسے کئی بار کہہ چکی تھی کہ یہیں آ کر رہنے کو۔ فریال اندر ہی اندر پریشان بھی تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر وہ شخص اس کے پیچھے کیوں پڑ گیا تھا۔ وہ تو ماہرو کو بھی ان سیاسیوں سے پنگا لینے سے روکتی تھی، اور ان کے اپنے پیچھے ایک سیاسی بندہ پڑ چکا تھا۔ 8 بجے کے قریب وہ آفس سے لوٹی تھی۔ ماہرو کا اسے ابھی تک کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ فریال فریش ہو کر کافی بناتے واپس ماہرو کے کمرے میں آ گئی تھی۔ وہ اس کے ساتھ اسی روم میں رہ رہی تھی۔ کافی پینے کے ساتھ لیپ ٹاپ لیے وہ اپنے کام میں مصروف تھی، جب اچانک لائٹ جانے کی وجہ سے ہر چیز اندھیرے میں ڈوب گئی تھی۔ سامنے کھلے لیپ ٹاپ کی روشنی کی وجہ سے ماہرو کو کچھ حوصلہ ہوا تھا، مگر یہ کچھ وقت کے لیے تھا۔ اس کی نظر جیسے ہی ٹیرس پر پڑی، وہاں کھڑے لمبے چوڑے حولے کو دیکھ فریال کے خوف کے مارے چیخ نکل گئی تھی۔ وہ ایک ہی چھلانگ لگا کر بیڈ سے اترتی باہر کی جانب بھاگی تھی، مگر مقابل کی رفتار اس سے کئی گنا دگنی تھی۔ وہ اس کے باہر نکلنے سے پہلے ہی اس تک پہنچتا، اسے کمر سے دبوچ کر واپس کھینچتا، دروازہ بند کر کے اس کی پشت اس کے ساتھ ٹکا گیا تھا۔ فریال بے حد قریب اس کی سانسیں محسوس کرتے کانپ اٹھی تھی۔ اس کا ہولے ہولے نرستہ وجود مقابل کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھیر گیا تھا۔ کون ہو تم؟ چھوڑو مجھے۔ وہ مسلسل اسے خود سے دور دھکیلتی ہاتھوں کی موومنٹ جاری رکھے ہوئے تھی۔ جب فیروز نے اس کی دونوں کلائیاں تھام کر دروازے کے ساتھ لگاتے اس کی یہ مزاحمت بھی ختم کر دی تھی۔ تم اچھے سے جانتی ہو میں کون ہوں۔ اس کے کان کے قریب جھک کر کی گئی سرگوشی فریال کا خون خوش کر گئی تھی۔ جس سے چھپ کر وہ ہاسٹل نہیں جا رہی تھی، وہ اس کے پیچھے یہاں تک پہنچ چکا تھا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کیوں پیچھے پڑے ہو میرے؟ فریال اپنے لہجے کو مضبوط رکھتی اس کی گرفت سے اپنی کلائیاں آزاد کروانے لگی تھی، جو بڑے سکون سے اسے اپنی قید میں لیے کھڑا تھا۔ فیروز کھڑکی سے چھن کر آتی چاند کی روشنی کی جگمگاتے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا تھا۔
وہ डरी सहमी उसे कोई शरारत करने पर उकसा रही थी, मगर वो जानता था इस लड़की ने इसकी छोटी सी हरकत पर भी बेहोश होकर गिर पड़ना था। देखो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। मुझे तुमसे बस एक ज़रूरी बात करनी है। तुम आराम से सुन लो तो मैं चला जाऊंगा। फिरोज इसकी लरसती पलकों को निगाहों के फोकस में लिए बोला था। चोरों की तरह रात के पहर किसी के बेडरूम में घुसकर कौन सी ज़रूरी बात की जाती है? तुम मुझे अब मज़ीद बेवकूफ़ नहीं बना सकते। फरियाल उसकी बात के जवाब में चिल्लाई थी। अच्छा, बात नहीं की जाती तो इसके अलावा और क्या किया जाता है? आप बताना पसंद करेंगी मोहतरमा? मैं इस मामले में बहुत नादान हूँ, नहीं जानता। फिरोज इसकी बात मजाक में उड़ाई थी। फरियाल का दिल चाहता इस बकवास पर इसका मुंह नोच ले। अगर इसके हाथ आज़ाद होते तो वैसा कर भी गुजरती। मतलब तुम मेरी बात आराम से नहीं सुनोगी? फिरोज ने वार्न करते लहजे में पूछा था। तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती मैं, बात तो दूर की बात। फरियाल ने तंग कर जवाब दिया था। ओके, तो चलो मेरे साथ मेरे घर। वहाँ जब तक तुम्हारा मूड चाहा तब बात कर लेंगे। फिरोज उसका हाथ थाम कर बाहर ले जाते ऐसे बोला जैसे रूटीन की कोई बात कही हो। तुम पागल हो क्या? दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा? खुदा न खास्ता मैं तुम्हारे घर क्यों चलूंगी? निकल जाओ यहाँ से, वरना अच्छा नहीं होगा। फरियाल अपनी कलाई उसकी गिरफ्त से निकालती चिल्लाई थी। अच्छा, तो तब भी नहीं होगा जब तुम मेरी बात नहीं सुनोगी। फिरोज इसे खींचकर अपने करीब करता आपके ज़रा सख्त लहजे में बोला था। दूर रहो मुझसे, तुम्हारे पास सिर्फ 5 मिनट है। बोलो, ऐसी क्या अनोखी बात बताना चाहते हो तुम मुझे? फिर फिलहाल उससे खुद से दूर धकेलती आखिरकार जिद होते बोली थी। वो अंदाज़ा लगा चुकी थी कि जब तक ये शख्स अपनी बात मनवा न लेता उसकी जान नहीं छोड़नी थी। फिरोज उसकी मान जाने पर उसकी कलाई आज़ाद करता सोफे पर विराजमान हुआ था और मोबाइल उठाकर कुछ टाइप करने लगा था। उसके फ़ोन रखते ही पूरा कमरा रोशनियों में नहा गया था। फिलहाल को 1 सेकंड लगा था समझने में कि ये हरकत उसी की थी। जब फ़ोन वापस पॉकेट में रखते फिरोज ने जैसे ही सामने खड़ी फरियाल की जानिब देखा, इसकी निगाहें वापस पलटना भूल चुकी थी। वो ब्राउन ड्रेस में बिना दुपट्टे के खुले घुंघराले बालों के साथ बेपनाह दिलकश लग रही थी। फरियाल ने ख्याल आते ही सिटपटाकर फौरन बेड से दुपट्टा उठाकर ओढ़ लिया था, मगर तब तक फिरोज का दिल उससे बगावत कर चुका था। फरियाल को घबराते पजल होते देख उसने फौरन निगाहों का जाविया बदल दिया था। फरहाल से वो कुछ बहुत संजीदा बातें करना चाहता था। उस दिन होटल में और आज यहाँ आने का मकसद भी सिर्फ यही था। मगर फरहाल को देख उसके अंदर शौकिया क्यों भर जाती थी, वो खुद भी समझ नहीं पाता था। फरहाल का चीखना चिल्लाना उसे बहुत मज़ा देता था, इसलिए वो इसके करीब आने की वजह भूलकर उसे तंग करने लग जाता था। मैं अल्तमश सर और माहिर रूह मैम के हवाले से बात करना चाहता हूँ तुमसे। फिरोज ने बात का आगाज़ किया था। ओ, तो कहीं तुम मुझे डरा धमकाकर पीछे पीछे हट जाने का और हमें खामोश रहने का तो नहीं कहने आए? फरियाल जो पहले ही इस पर चढ़ी बैठी थी, इसकी बात पर मज़ीद भड़की थी। अगर वो करना होता तो उसी दिन कर देते जब तुम 2 घंटे मेरे रहमो करम पर मेरे कमरे में बंद रही थी। फिरोज़ ने उसकी बात उसी के अंदाज में लौटाई थी। वो वक्त याद करते फरियाद मज़ीद जल कर रह गई थी। मैं चाहता हूँ तुम माहिर को अल्तमश सर के खिलाफ जाने से रोको। तुम सोच भी नहीं सकती ये सब किस कदर गलत हो रहा। अल्तमश सर और माहिर मैम अभी से नहीं, बहुत पहले से एक दूसरे को जानते हैं। वो ऐसा करके सिर्फ उनसे एक बात का बदला ले रही हैं, मगर वो ये देख नहीं पा रही कि इसमें मजीद कितने लोगों का नुकसान हो सकता है। फिरोज संजीदगी से बोलता है, इसके आगे माहिर के माजी का वो हर वर्क खोलता चला गया था जिससे वो आज तक नावाकिफ थी। फरियाल सदमे की कैफियत में फटी फटी नज़रों से उसे देख रही थी। वो उसकी बातों पर यकीन करने को कतई तैयार न थी होती अगर फिरोज उसे अल्तमश और माहिर के फ़ोटोग्राफ्स ना दिखाता। माहिर अल्तमश के दान से मोहब्बत करती थी। फरियाल को अभी तक यकीन नहीं आ रहा था, मगर अब यकीन करने के सिवा कोई चारा नहीं था। अल्तमश के जिक्र पर माहिरों की आंखों में दर्द आता एक अजीब सा दर्द फरियाल हमेशा अपना वहम समझकर नज़रअंदाज करती आई थी, मगर उसकी असल हकीकत अब समझ पाई थी। उसे ये सब जानकर गहरा धचका लगा था। माहिरों की लाइफ में इतना सब कुछ हो चुका था और उसे ज़रा सी भिनक नहीं पड़ी थी। क्या चाहते हो मुझसे? मैं क्या कर सकती हूँ इस मामले में? फरियाल काफ़ी देर बाद शौक की कैफियत से निकलती अब ज़रा नर्म लहजे में बोली थी। माहिरू मैम सर के खिलाफ इतने टाइम से जो फाइल तैयार कर रही है, तो मीडिया पर आने से हमारी पार्टी की साख को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंच सकता है। मैं चाहता हूँ वो फाइल तुम उनसे लेकर मेरे हवाले कर दो, क्योंकि अगर ये सारी बातें मंजर आम पर आ गई तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा फैज़ान चिश्ती को होगा। तुम खुद सोच लो, फिर अगर मुल्क इस शख्स के हाथ में गया तो क्या क्या नुकसान हो सकता है। फिरोज़ रसानियत से समझाते हुए बोला। माही कभी वो फाइल नहीं देने देगी। फरियाल को इसकी बात बिल्कुल ठीक लगी थी, मगर वो माहिर की ज़िद से भी वाकिफ़ थी, जो अपने महीनों की मेहनत यूँ किसी सूरत ज़ाया नहीं जाने देगी। तो उनको बताएगा कौन? तुम्हें ये काम चोरी छुपे करना होगा। अगर उन्हें पता चल गई ये बात तो वो फाइल मज़ीद सेव कर लेंगी, इसलिए तुम्हें ये काम बहुत होशियारी से करना होगा। फिरोज़ अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था और हैरान परेशान खड़ी फरियाल के मुकाबिल आया था।
کیا تم اس معاملے میں میری مدد کرو گی؟ اس میں میرا اور التمش عدنان کا کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے۔ ہماری پارٹی بدنام ہوئی تو سارا اختیار فیضان چشتی کے پاس چلا جائے گا، جس کے بعد ملک کا جو حال ہوگا اس سے سب اچھی طرح واقف ہے۔ پرسنل دشمنی میں باقی سب کا نقصان کرنا بہت غلط ہے۔ ایسا کرنے سے ماہر میم اور التمش سر کے درمیان کبھی نہ ختم ہونے والی نفرت کی دیوار کھڑی ہو جائے گی، جنہیں ہٹانا کسی کے بس کی بات نہیں رہے گی۔ میں اپنا نمبر یہاں چھوڑ کر جا رہا ہوں، تمہیں میری مدد تو ہر حال میں کرنی ہوگی۔ جب مائنڈ کو اس بات کے لیے ایگری کر پائی تو مجھے کال کر دینا۔ فیروز اسے اپنے مخصوص ہردرمی بھرے انداز میں سمجھاتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ جب فرق فریال ماہر کی تکلیف دل میں محسوس کرتی سر پکڑ کر رہ گئی تھی۔ ماہر کا ان سب چکروں میں پڑنا بے مقصد نہیں تھا۔ وہ اپنے دکھوں اپنی اذیتوں کا انتقام لینا چاہتی تھی التمش کے دان سے، اس لیے خود کو فیضان چشتی جیسے شخص کی مقابل لانے کے لیے کتنا غلط قدم اٹھا رہی ہے۔ معصورہ میری جان، آپ کو تو بہت تیز بخار ہے، آپ اتنی ٹینشن کیوں لے رہی ہیں؟ بس دعا کریں جو بھی ہو آپ کے حق میں بہتر ہو، کبریٰ بیگم کے قریب بیڈ پر بیٹھتے نم لہجے میں بولی تھی۔ ابھی انہیں معنوں سے پتہ چلا تھا کہ معصورہ نے ان سب باتوں کی اتنی ٹینشن لی تھی کہ اسے اب شدید بخار نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ کبریٰ بیگم کا دل بہت دکھی تھا اس کی حالت دیکھ۔ ان کی اس نازک سی بیٹی ان سب دکھوں کے لیے نہیں بنی تھی۔ وہ یہ سب برداشت نہیں کر سکتی تھی، مگر ہر بار کوئی بھاری بوجھ اس پر لاد دیا جاتا تھا جسے سہ پانا اس معصوم کے لیے مشکل تھا۔ اماں سائی، اگر بابا سائی نے اس فیصلے کے لیے حامی نہ بھری تو وہ لوگ بھائی کو اسے آگے معصورہ سے کچھ بولا ہی نہیں گیا تھا۔ آنکھوں سے بھری آنسو کی جھڑی جاری ہو چکی تھی۔ فکر مت کرو، تمہارے بھائی کو تمہارے بابا سائی کچھ نہیں ہونے دیں گے، یہاں پر بھی تمہیں ہی قربان ہونا پڑے گا۔ جب بیٹی کی بات آئی تو یہ رسم ختم کرنا کتنا آسان ہو گیا ان سب کے لیے، مگر وہیں جب بیٹی تڑپتی رہی تو اس کا کچھ دکھ کسی کو نظر نہیں آیا۔ اکثر ان اونچی عمارتوں میں رہنے والوں کے دل اتنے ہی پتھر دل ہوتے اپنی بہن بیٹیوں کے معاملے میں۔ کبریٰ بیگم کی آنکھوں سے رو رو کر آنسو ہی خشک ہو چکے تھے۔ بیٹی کی جان کے بدلے وہ اپنی بیٹی کو ہمیشہ کے لیے کھونے والی تھی۔ اماں سائی، آپ روئے مت، اپنے بھائی کی سلامتی کے لیے ہم اپنی جان بھی دے سکتے ہیں، آپ ہماری وجہ سے پریشان مت ہو۔ معصورہ کی بات پر کبریٰ بیگم نے آگے ہوتی اس کی پیشانی چوم لی تھی۔ وہ بھی ونی کا نام کی تلخی سے پوری طرح آگاہ نہیں تھی۔ ذاکوان، یہ کیسا فیصلہ کیا تم نے؟ حسنہ بیگم ڈرائنگ روم میں داخل ہوتی اسے مخاطب ہوئی تھی، جو صوفے کی پوئی سے سر ٹکائے آنکھیں مدے لیٹا تھا۔ ایسا فیصلہ جس میں 2 زندگیاں سولی پر چڑھنے سے بچ جائیں۔ ذاکوان سیدھا ہو کر بیٹھتا مسکرایا تھا۔ گیلانی ولا کی سب سے پاکیزہ اور پردہ دار لڑکی ہے وہ، اس کا وقار اور تقدس برقرار رکھ پاؤ گے اس گھر میں؟ حسنہ بیگم اس کی گہری آنکھوں میں جھانک کر اس کے اندر کا حال جاننے کی کوشش کرتے بولی، پورے دل و جان سے۔ آپ جانتی ہیں مجھے اپنا فرض نبھانا اچھے سے آتا ہے، آپ آگے یہ دیکھے گی بھی صحیح۔ ذاکوان نے ان کی بات کا نرمی سے جواب دیا تھا۔ وہ اچھے سے سمجھ رہا تھا کہ وہ کیا جاننا چاہتی ہے۔ تم بھول رہے ہو، وہ ونی میں آ رہی ہے۔ ونی میں آنے والیوں کے فرائض ادا نہیں کیے جاتے، نہ ہی انہیں وہ عزت و تکریم دی جاتی ہے جو ایک گھر کی بہو بیٹی کو ملنی چاہیے۔ حسنہ بیگم اسے آگے آنے والے حالات کی سنگینی سے آگاہ کرنا چاہتی تھی۔ میں کسی ونی جیسی رسم کو نہیں مانتا، میرے نزدیک یہ جہالت سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ ایک انسان کے گناہ کا توق دوسرے کے سر ڈال دینا کہاں کی انسانیت ہے؟ مانتا ہوں آج بھی اس جہالت کا حصہ بنا ہوں، مگر صرف ان روایت پسند لوگوں سے کسی دوسری جاہلانہ رسم کا ان کے ہاتھوں خاتمہ کروانے کے لیے، تاکہ ان کے برسوں سے چلی آ رہی اس رسم کی ایک کڑی توڑ کر اسے اتنا کمزور کر دوں کہ آئندہ فیصلہ کرنا ان کے لیے آسان نہ رہے۔ ذاکوان کے مضبوط لہجے اور اٹل ارادے جان کر حسنہ بیگم کو اپنے بے اختیار اپنی تربیت پر فخر محسوس ہوا تھا۔ کم از کم ان کے خاندان کے مرد روایتی بوسیدہ انا کے زیر اثر زندگیاں گزارنے والے نہیں تھے۔ ان میں شعور پیدا ہو چکا تھا کہ عورت رسم و رواجوں کی بیڑیوں میں جکڑنے والی کوئی بے جان شے نہیں، بلکہ ایک جیتی جاگتی ہستی ہے جو اپنے اندر جذبات اور احساسات بھی رکھتی ہے اور جینے کی امنگ بھی۔ میں دیکھنے کی خواہش مند ہوں اپنے بیٹے کو ایک شوہر کے روپ میں۔ جیسے ہی ہم سے نخرے اٹھواتے ہو، دیکھتی ہوں کیسے اپنی بیوی سے نخرے اٹھواتے ہو یا پھر اس کے اٹھاتے ہو۔ حسنہ بیگم مسکرا کر اسے چھیڑتے ہوئے بولی تھی، جس کے جواب میں وہ اس کا نازک سراپا تصور میں لاتے ہوئے مسکرا دیا تھا۔ جہاں تک مجھے لگتا ہے آپ کی دوسری بات کے ہی امکانات زیادہ ہیں۔ ذاکوان کو ایک ہی انڈائریکٹ ملاقات میں اس مغرور لڑکی کی ضدی نیچر کا اندازہ ہو چکا تھا، مگر جو بھی تھا اس کا دل شدت سے اس لمحے کا منتظر تھا جب معصورہ گیلانی نے اپنا آپ اس کا انعام لکھوا کر اس کی حویلی کی دہلیز پار کرنی تھی۔ ناول جاری ہے۔